दानी बेचारा इल्तिजाएं करता रह गया कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, मेरे ऊपर यकीन किया जाए। लेकिन कोई उसकी बात सुनने को तैयार नहीं है। उल्टा उसको ही जलील और रुस्वा किया जा रहा है और उसको कहा जा रहा है कि तुमने ही ये सब कुछ किया है, काश तुम पैदा होते ही मर जाते। तरह तरह की बातें करके उसको इस कदर जलील किया जा रहा है कि उसको कुछ समझ नहीं आई वो क्या करे। वो बहुत शदीद किस्म का बीमार हो चुका है। अब सारे घर वालों को लत लग गई है कि आखिर हमने क्या कर डाला, हमने दानी के साथ इतना बड़ा जुल्म कैसे कर दिया। लेकिन असल में ये सारी स्टोरी इनके माँ बाप पर मबनी है कि इन लोगों की वजह से इनके बच्चों की तरबियत ख़राब हो गई, जिसकी वजह से आज तक उनके बच्चों के गलतफहमियाँ ही बढ़ती रही लोगों के लिए, और इसके बाद इनके बच्चों के घर ना बच सके। सिर्फ़ और सिर्फ इनकी वजह इनके माँ बाप थे। इनका आपस में जो सलूक था, ये चीज़ नाकाबिले बर्दाश्त थी, लेकिन इस बात की इन लोगों को समझ नहीं आई और ये लोग अपनी ही धुन में चलते रहे। लेकिन अब जाकर इनको पता चलेगा कि आखिर इन्होंने क्या कर दिया, कैसे अपने घर को खुद अपने हाथों से उजाड़ के रख दिया। अब ये दोनों अपने किए की माफ़ी एक दूसरे से मांगेंगे और कहेंगे कि भाई हमने बहुत गलत किया है और हमारी वजह से ही आज हमारे बच्चों की ये हालत है। अब जाकर इनको इन सब चीज़ों का अंदाज़ा होगा कि इन लोगों ने आखिर क्या किया है, क्योंकि जो होना था सो हो गया। खैर दानी आप देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका था, जिसकी ताब ना लाते हुए उसका ये हश्र हो गया। लेकिन हूर काफ़ी रोती है और सोचती है बार बार कि आखिर मैंने अपने भाई से ऐसा क्यों कहा कि जाओ जाके मर जाओ। ये लफ्ज़ उसके दिल पर घाव बन के लग चुका है और उसको समझ नहीं आ रही कि आखिर वो करे तो क्या करे, क्योंकि अब उसके पास कोई ऑप्शन बाकी नहीं कि अब जाकर इन लोगों को एहसास हो जाएगा कि इन लोगों ने बहुत गलत किया है। लेकिन अब क्या फ़ायदा। हूर जो कि अपनी ज़िंदगी से बेचैन बेआवाज़ार थी, वो भी बहुत परेशान हो जाती है और रोती चीखती चिल्लाती है कि मेरा भाई आज मेरी वजह से इस हाल को पहुंच गया। आखिर कैसे मैं ये बात मान लूँ और कैसे इस बात का यकीन कर लूँ। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये सब कुछ क्या हो गया है। इन चीज़ों का यकीन करना मेरे लिए शदीद मुश्किल हो सकता है। लेकिन बबली की बातें भी ऐसी दानी के दिल पे जाके लगी हैं कि कुछ समझ नहीं आई कि दानी के साथ क्या हुआ और क्या नहीं हुआ। ये लोग बहुत ही संगदिल किस्म के हो चुके थे। उसकी माँ ने भी एंड पे उसका साथ छोड़ दिया था और उसको कहा था कि ये सब कुछ तुम्हारा किया धरा है और तुमने ही ये सब कुछ किया है। वो बेचारा तंग आ गया था इस दुनिया की बातों से और उसको कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। इतना मजबूर इंसान पहले कभी नहीं देखा है। यानी कि जब का उसने कोशिश की कि वो अच्छा बन के दिखाएगा, लेकिन फिर भी किसी ने उसकी बात का यकीन नहीं किया, बल्कि उसको जलील और रुस्वा ही किया। तैमूर को बहुत जल्द इस बात का एहसास होने वाला है कि जो कुछ भी हुआ है बहुत गलत हुआ है। ये सब कुछ नहीं होना चाहिए था। बहुत टेंशनें बढ़ चुकी हैं बेचारे के लिए, कुछ समझ नहीं आ रही। हूर की माँ रो रो के हलकान हो रही है कि अरे किस मुंह से मैंने अपने बच्चे को मर जाने की बद्दुआ देती। काश मैं वो बद्दुआ ना देती तो आज मेरे बच्चे के साथ ये ना होता। इन सब की कसूरवार मैं हूँ। दूसरी तरफ हूर अपने आप को इस बात का कसूरवार ठहरा रही है कि ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। आज दानी की जो हालत है, मेरी ज़ुबान आगे आ गई है। मेरी ज़ुबान कट क्यों ना गई ये अल्फाज बोलते हुए। दानी बेचारा दुहाइयाँ देता देता रह गया और कहता रह गया कि मैंने कुछ भी नहीं किया। लेकिन हर तरफ से उसको बद्दुआओं के अलावा कुछ भी ना मिला। वो उसने जितनी कोशिश की कि वो ठीक हो जाए, सबके साथ अच्छे से पेश आए, लेकिन कोई भी उसकी बात का यकीन नहीं कर रहा और सबको ऐसा लग रहा है कि दानी ही झूठ बोल रहा है। लेकिन जी दानी की ज़िंदगी यहीं तक थी, क्योंकि दानी के साथ इस कदर बुरा हुआ कि
دانی کا دماغ جو ہے وہ پھٹنے والا ہو گیا اور بالکل ختم ہو کے رہ گیا۔ اس بیچارے کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہو گئی۔ تیمور جب بھی آیا اس نے اس کو ہی ذلیل کیا اور اس کو ہی برا بھلا کہا، لیکن اس بات کی تاب نہ لا سکا جب حور نے اس کو کہہ ڈالا کہ تم مر جاؤ، تمہارا یہی حال ہونا چاہیے تھا۔ یہ چیز اسے برداشت نہ ہوئی، جس کی وجہ سے اس نے یہ سب کچھ کر لیا اور اپنے ہاتھوں سے ہر چیز کو لے لیا۔ ٹینشنیں بیچارے کے لیے بڑھ چکی ہیں، ہر طرف کوئی نہ کوئی ہنگامی صورت برپا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ تیمور کو بھی عنقریب اپنی غلطی کا احساس ہونے والا ہے، کیونکہ وہ لوگ بہت جلد ملنے والے ہیں جو اس پر حملہ کرنے والے تھے، جس پر اس کو اندازہ ہوگا کہ واقعی میں یہ سب کچھ دانی نے نہیں کیا ہے۔ اس پر سراسر الزام لگایا جا رہا تھا۔ دانی سے یہ چیز برداشت نہ ہو سکی کہ ہر کوئی اس کو مرنے کی بد دعائیں دے رہا ہے اور ہر کوئی اس کو اس کی زندگی سے دور جانے کے لیے کہہ رہا ہے۔ اس کی یہ حالت کرنے والے یہ سب لوگ ہیں، لیکن اب جا کے سب لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان لوگوں نے آخر کیا کر دیا، کتنا بڑا اپنے بیٹے کا نقصان کر دیا۔ حارث جو کہ ساری زندگی کوستا رہا اپنے بیوی کو اور بچوں کو اور کہتا رہا کہ دانی کی تربیت تمہاری وجہ سے بہت بری ہوئی، آج جا کر اس کو ان سب چیزوں کا احساس ہو جائے گا کہ واقعی میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا، ان دونوں کی ملی جلی بھگت تھی اور ان دونوں کی وجہ سے ہی بچے اس طرح کے بے غیرت ہو چکے تھے، ورنہ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ لیکن جی آپ دیکھیں گے کہ اب جا کر ان لوگوں کو احساس ہو جائے گا کہ ان لوگوں نے بہت غلط کیا ہے، لیکن اب کیا فائدہ۔ حور جو کہ اپنی زندگی سے بے چین بے آوازار تھی، وہ بھی بہت پریشان ہو جاتی ہے اور روتی چیختی چلاتی ہے کہ میرا بھائی آج میری وجہ سے اس حال کو پہنچ گیا، آخر کیسے میں یہ بات مان لوں اور کیسے اس بات کا یقین کر لوں، مجھے یقین نہیں آ رہا کہ یہ سب کچھ کیا ہو گیا ہے۔ ان چیزوں کا یقین کرنا میرے لیے شدید مشکل ہو سکتا ہے، لیکن ببلی کی باتیں بھی ایسی دانی کے دل پہ جا کے لگی ہیں کہ کچھ سمجھ نہیں آئی کہ دانی کے ساتھ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا۔ یہ لوگ بہت ہی سنگ دل قسم کے ہو چکے تھے۔ اس کی ماں نے بھی اینڈ پہ اس کا ساتھ چھوڑ دیا تھا اور اس کو کہا تھا کہ یہ سب کچھ تمہارا کیا دھرا ہے اور تم نے ہی یہ سب کچھ کیا ہے۔ وہ بیچارہ تنگ آ گیا تھا اس دنیا کی باتوں سے اور اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ اتنا مجبور انسان پہلے کبھی نہیں دیکھا ہے، یعنی کہ جب کا اس نے کوشش کی کہ وہ اچھا بن کے دکھائے گا، لیکن پھر بھی کسی نے اس کی بات کا یقین نہیں کیا، بلکہ اس کو ذلیل اور رسوا ہی کیا۔ تیمور کو بہت جلد اس بات کا احساس ہونے والا ہے کہ جو کچھ بھی ہوا ہے بہت غلط ہوا ہے، یہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہت ٹینشنیں بڑھ چکی ہیں بیچارے کے لیے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ حور کی ماں رو رو کے ہلکان ہو رہی ہے کہ ارے کس منہ سے میں نے اپنے بچے کو مر جانے کی بد دعا دیتی، کاش میں وہ بد دعا نہ دیتی تو آج میرے بچے کے ساتھ یہ نہ ہوتا، ان سب کی قصوروار میں ہوں۔ دوسری طرف حور اپنے آپ کو اس بات کا قصوروار ٹھہرا رہی ہے کہ یہ سب کچھ میری وجہ سے ہوا ہے۔ آج دانی کی جو حالت ہے، میری زبان آگے آ گئی ہے، میری زبان کٹ کیوں نہ گئی یہ الفاظ بولتے ہوئے۔